सऊदी अरब ने हज सीजन में पाकिस्तान समेत 14 ममालिक पर आरजी वीजा पाबंदी लगा दी। पाबंदी हज सीजन के दौरान उम्रा, बिजनेस और फैमिली वीजों पर लगाई गई। सऊदी हुकूमत ने पाकिस्तान को बाज़ाब्ता तौर पर फैसले से आगाह कर दिया। पाकिस्तानी उम्रा वीजा होल्डर्स को 29 अप्रैल तक वतन वापसी की हिदायत। पाबंदी के बावजूद सऊदी अरब में कयाम पर 5 साल की पाबंदी हो सकती है। आरजी वीजा पाबंदियां जून के वक्त में खत्म होने का इम्कान। पीटीआई में इख्तलाफात और करप्शन के इल्जामात। आतिफ खान का भी वज़ीर आला अली अमीन के बयान की तहकीकात का मुतालबा। मीडिया से गुफ्तगू में आतिफ खान ने कहा कि पार्टी क़यादत ने बानी से गंडापुर के बयान की तस्दीक की यकीन दहानी कराई है। मुझसे इख्तलाफ तो ठीक, लेकिन असद कैसर और शकील खान के खिलाफ ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए। सूबाई सदर जुनैद अकबर ने कहा, इख्तलाफात से कोई फर्क नहीं पड़ता, कारकुन बानी के साथ हैं। सीनियर क़यादत इख्तलाफात के लिए पार्टी फोरम इस्तेमाल करें। पॉलिटिकल कमेटी ने इख्तलाफात का नोटिस ले लिया। अली अमीन, असद कैसर और आतिफ खान सब पर एतमाद है। हमारा इख्तलाफ होता है, लेकिन बानी के हुक्म पर खत्म भी हो जाता है। आइंदा हफ्ते से सूबे भर में एहतजाज होगा। अली मोहम्मद खान ने कहा, अवाम को इख्तलाफात नहीं, बानी की रिहाई से दिलचस्पी है। कायदीन से कहूंगा बानी की रिहाई पर तवज्जो दें। पीटीआई वालों ने एक दूसरे को चोर कहना शुरू कर दिया। पार्टी में जितने लोग थे उतने ही उसके टुकड़े हो चुके। बानी पीटीआई पहले किसी सिक्योरिटी मीटिंग में नहीं आते थे, अब कहते हैं मुझे बुलाओ। अभिनंदन वाक़े पर आर्मी चीफ 1.5 घंटा बानी को मीटिंग की सदारत के लिए मनाते रहे, लेकिन वो ना आए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, नवाज शरीफ जब भी आता है तरक्की के दौर का आगाज होता है। शहबाज शरीफ ने गुज़श्ता 1 साल के अंदर नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया। इस वक्त कोई सोच नहीं सकता था कि बिजली सस्ती हो जाएगी। शहबाज शरीफ कभी सऊदी अरब, कभी यूएई, कभी IMF गए। वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने कहा, जब भी हुकूमत में आए तरक्की के लिए काम किया। 5 से 7 साल में बलूचिस्तान को अरबों डॉलर की आमदनी होगी। मुखालिफिन ने 4 साल में सिवाय गालम गलोच के कुछ नहीं किया। कौम का फर्ज है कि हर उस आवाज को रद्द करे जो तकसीम, नफरत पैदा करती है। पीडीएम अभी टूटी नहीं, इसका सदर अपोजिशन में और पार्टियां हुकूमत में हैं। मौलाना फजल रहमान का तौंसा में खिताब, कहा हुकूमत को निशाना बनाना पड़ेगा। हिज़्ब इख्तिलाफ को मजबूत और मुत्तहिद होना होगा। मौलाना का कौमी सतह का कन्वेंशन बुलाने का मुतालबा, कहा एक फैसला भी अपोजिशन जमातों के एतमाद और मशवरे के बगैर नहीं किया। 1 जनवरी 2028 से सूद का बिल्कुल खात्मा हो जाएगा। अवाम हर चढ़ते सूरज के आगे सर ना झुकाएं। अमेरिका ने चालबाजी से दुनिया की तवज्जो गजा से हटा दी। पूरी दुनिया को इक्तिसादी दौड़ में ऐसा उलझा दिया। सदर आसिफ अली जरदारी की तबीयत बेहतर है, परेशानी की बात नहीं। जाती मौलिज डॉक्टर आसिम हुसैन की मीडिया ब्रीफिंग, कहा सोशल मीडिया और भारतीय चैनल सदर जरदारी से मुतालिक मनगढ़ंत खबरें फैला रहे हैं। भारत वैसे ही हमारा दुश्मन है। आसिफ अली जरदारी कल या परसों अस्पताल से डिस्चार्ज हो जाएंगे। कहा सदर जरदारी को वही बीमारियां हैं जो आप में से आधे से ज्यादा लोगों को हैं। ब्लड प्रेशर, शुगर जैसी बीमारियां चलती रहती हैं। कैनाल मंसूबे पर सदर मुमलिकत के दस्तखत मौजूद हैं। 8 जुलाई 2024 की प्रेस रिलीज मौजूद है। अब पीपल्स पार्टी वाले कह रहे हैं कि सदर की बात पर तवज्जो न दें। सेनेटर अफनानुल्लाह की प्रोग्राम एतराज है में गुफ्तगू, पीपल्स पार्टी ने पहले मंजूरी दी, अब मामले से पीछे हट गई। पीपल्स पार्टी नून लीग की रजामंदी के बाद ही कैनाल मामला आगे बढ़ा था। अब पीपल्स पार्टी ने नून लीग पर डाल दिया। आइंदा चंद हफ्तों में मुश्तरका मुफादात काउंसिल का इजलास बुला लिया जाएगा। हम कोई ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे बाद में सूबे आपस में लड़े। शर्मिला फारूकी ने जवाब दिया, कोई भी प्रोजेक्ट सदर के दस्तखत से मंजूर हो ही नहीं सकता। सिंध ने कैनालों के मंसूबे पर एतराज उठाया है। मुश्तरका मुफादात काउंसिल की मीटिंग बुला लें और फैसला करें। पीपल्स पार्टी नहरों पर सियासत कर रही है। बिलावल भुट्टो से कहूंगी, जलसों से मसाइल का हल नहीं निकल सकता। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं, सिंध का पानी पर सियासत करना तकलीफ से बात है। सैलाब में ज़ाया होने वाले पानी को मैनेज करने की जरूरत है।
सदर ने असम्बली पर दस्तखत कर रखे हैं। शर्जील मेमन ने जवाब दिया, आजमा बुखारी का बयान अफसोसनाक है। क्या आपने आइन पढ़ा है? कोई अक्लमंद इंसान ऐसा बयान नहीं दे सकता। मुस्लिम लीग नून में कुछ नासमझ लोग भी मौजूद हैं। सदर का मैंडेट नहीं कि मंसूबों की मंजूरी दें। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कैनाल्स पर 2 टोक मौक़िफ़ पेश कर दिया। नहरों के मामले पर कोई समझौता नहीं करेंगे। नहरों के खिलाफ स्क्रैंड से निकलने वाला सिंधु बचाओ बेदारी मार्च हैदराबाद पहुंच गया। हैदर चौक पर जलसा। जब तक ये मंसूबा खत्म नहीं होगा हमारा एहतजाज जारी रहेगा। रहनुमाओं का ऐलान। अपोजिशन रहनुमा सैयद ज़ैन शाह, सफदर अब्बासी, हलीम आदिल शेख और दीगर मौजूद। JUIP दरियाए सिंध से नहरें निकालने की मुखालिफ। अब्दुल गफूर हैदरी कहते हैं, दरियाए सिंध के पानी पर चारों सूबों के कोटे मुतय्यन हैं। दरियाए सिंध से कैनाल निकालना बाकी सूबों से ज्यादती और नफरत का बाइस बनेगा। PP ने कैनाल निकालने के मुआहदे पर दस्तखत किए हैं, लेकिन अवामी दबाव की वजह से परेशान है। हुकूमत कैनाल निकालने के मंसूबे पर नजरसानी करे। तीनों सूबों की तरफ से सख्त रद्द-ए-अमल आएगा। निजाम दरहम बरहम होगा। मजीद IPP से बात करके मुआहिदों पर नजरसानी की जाए। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का वजीर आजम शहबाज शरीफ को टेलीफोन। बिजली कीमतों में कमी पर इजहार तशक्कुर। वजीर आजम ने कहा, मुश्किलात के बावजूद अवामी रिलीफ को अव्वलीन तरजीह दी। ये मिशन जारी रखेंगे। हाफिज नईमुर रहमान बोले, इब्तदाई तौर पर बिजली की कीमतों में कमी का खैर मकदम करते हैं। कीमतों में मजीद कमी लाकर अवाम को पूरा रिलीफ दिया जाए। दोनों रहनुमाओं का गजा में इसराइली जाहिरियत पर आलमी कुव्वतों की खामोशी पर तशवीश का इजहार। बिजली नर्ख कम होने में आर्मी चीफ का कलीदी किरदार है। वजीर सेहत मुस्तफा कमाल का कहना है कि टास्क फोर्स में हाजिर सर्विस लेफ्टिनेंट जनरल भी काम कर रहे हैं। IMF को रिलीफ के लिए राजी करना बहुत मुश्किल काम था। मुस्तफा कमाल ने सिंध में बिल्डिंग कानून में तरमीम को रद्द कर दिया। कहा, यह अपनी करप्शन को कानूनी करने का फॉर्मूला है। नवाज शरीफ की बिजली कीमतों में कमी पर अवाम को मुबारकबाद। कहा, बिजली की कीमतों में हालिया कमी से महंगाई और कम होगी। मईशत में बेहतरी से आम आदमी की जिंदगी में बेहतरी आ रही है। हुकूमत गरीबों की जिंदगी में आसानी लाने की पूरी कोशिश कर रही है। मुसलसल कोशिशों से महंगाई का खात्मा मुमकिन होगा। ट्रम्प टैरिफ के बाद अमेरिका से बातचीत का नया पैकेज तैयार कर रहे हैं। स्टीयरिंग कमेटी और वर्किंग ग्रुप बना दिया है। आला सतह का वफ्द अमेरिका भेजा जाएगा। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की मीडिया ब्रीफिंग। कहा, क्रिप्टो मार्केट दुनिया की नई मईशत है। अमेरिका से भूटान तक अब क्रिप्टो करेंसी की तिजारत हो रही है। पाकिस्तान क्रिप्टो की नई मईशत को नजरअंदाज नहीं कर सकता। फैटफ की लिस्ट से निकलने के बाद ही क्रिप्टो इकोनॉमी पर काम हो सकता है। ईद पर 870 अरब रुपए की खरीदारी हुई। मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम आ चुका। महंगाई में कमी का फायदा अवाम तक पहुंच जाएंगे। IMF का वफ्द गवर्नेंस के इश्यूज पर पाकिस्तान आया है। बजट पर इनसे अगले माह मुशावरत होगी। पाकिस्तान को न्यूजीलैंड में बदतरीन शिकस्त। न्यूजीलैंड ने T20 सीरीज हराने के बाद वनडे में भी व्हाइट वॉश कर दिया। तीसरे वनडे में पाकिस्तान को 43 रन से शिकस्त। बैटिंग लाइन फिर फ्लॉप। ग्रीन शर्ट्स 265 रन के ताकुब में 221 पर ढेर। अब्दुल्ला शफीक ने कुछ न किया। बाबर आजम ने सेंचुरी करके चलते बने। कप्तान रिजवान और तैयब ताहिर ने 33 रन पर ही इक्तफा किया। कप्तान मोहम्मद रिजवान ने शिकस्त की जिम्मेदारी कबूल कर ली। कहा, तनकीद करना आपका हक। बतौर लीडर अपनी गलती मानता हूँ। कहा, बहुत सी चीजों में बेहतरी लाना होगी। हम 40 ओवर्स तक अच्छा खेलते हैं लेकिन फिनिश नहीं कर पाते। गेम अवेयरनेस की कमी भी तस्लीम कर दी। दौरे न्यूजीलैंड का नाखुशगवार इख्तिताम। मैच हारने के बाद पाकिस्तानी खिलाड़ी खुशदिल शाह तमाशाइयों से उलझ गए। 2 तमाशाइयों ने खिलाड़ियों को गालियां दी। खुशदिल शाह ने मना किया, फिर भी न रुके। कौमी बल्लेबाज का सब्र जवाब दे गया। बाउंड्री भलांकर मारने को लग गए। सिक्योरिटी गार्ड्स ने खुशदिल को संभाला। बाबर, फहीम, इरफान न्याज और दीगर खिलाड़ी भी आ गए। गालियां शुरू करने वाला तमाशाई मुबैना तौर पर अफगान था। टीम मैनेजमेंट की शिकायत पर एहलकार तमाशाई को बाहर ले गए। जाते जाते भी नाजिबा जबान इस्तेमाल करता रहा। PCB ने वाकया संगीन नौयत का करार दे दिया।
قومی کرکٹر سے بدتمیزی کی مذمت کرتے ہوئے کہا کرکٹ بورڈ خوشدل کے ساتھ ہے، واقعے کی انکوائری جاری ہے۔ اوپنر امام الحق بیٹنگ کے دوران زخمی، رن لیتے ہوئے فیلڈر کی تھرو امام کے جبڑے پر لگی، تکلیف کے باعث میدان سے باہر جانا پڑا۔ عثمان خان نے امام کی جگہ بیٹنگ کی۔ پچھلے میچ میں حارث رؤف سر پر گیند لگنے کی وجہ سے زخمی ہوئے تھے۔ IMF مشن کا دورہ پاکستان، وفد پاکستان کی گورننس سے متعلق امور کی تکنیکی معاونت کرے گا، 30 محکموں کے ساتھ کارکردگی بہتر بنانے کے لیے مذاکرات کرے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے IMF حکام وزارت خزانہ، اسٹیٹ بینک، FPR اور دیگر سے مذاکرات کریں گے۔ آڈیٹر جنرل، نیب، FIA، اوگرا، نیپرا اور PTA سے مذاکرات کیے جائیں گے۔ IMF نے گورننس میں بہتری اور کرپشن کے خاتمے کے لیے دوسرا مشن پاکستان بھیجا ہے۔ سردار اختر مینگل ریڈ زون میں دھرنا دینے پر بضد ہیں۔ ریڈ زون کو یرغمال بنانے کی اجازت پہلے دی، نہ اب دیں گے۔ ترجمان بلوچستان حکومت شاہد رند کہتے ہیں حکومت نے لچک دکھا دی، اختر مینگل ضد پر رہے تو ہمارے پاس بھی آپشنز موجود ہیں۔ اختر مینگل کا سب سے بڑا مطالبہ بلوچستان یکجہتی کمیٹی کی قیادت کی رہائی ہے۔ ہمارا موقف واضح ہے، عدالتیں ریلیف فراہم کرتی ہیں تو کوئی اعتراض نہیں۔ گورنر سندھ کا ڈمپر حادثے میں جاں بحق افراد کے لواحقین کو پلاٹ دینے کا اعلان۔ یوسف کوٹ میں ٹریفک حادثے میں جاں بحق خاتون کے اہل خانہ سے ملاقات، متاثرہ فیملی کو 80 گز کے پلاٹ کی فائل دی، کہا تینوں بچیوں کو 12 سال تک انگلش میڈیم اسکول میں تعلیم دی جائے گی۔ بولے میں نفرت کی سیاست نہیں کروں گا، شہر کی سیاست ان لوگوں کو نہیں دیں گے جنہوں نے ہزاروں لوگ شہید کیے۔ نئے فنکار مہاجر کارڈ کھیل رہے ہیں۔ کراچی میں سبزی منڈی کے قریب ٹرک کی ٹکر سے زخمی پک اپ ڈرائیور دم توڑ گیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی گڑی خدا بخش میں ذوالفقار علی بھٹو اور بے نظیر بھٹو کی قبروں پر حاضری، دعائے مغفرت کی۔ چیئرمین پی پی نے میر مرتضی بھٹو اور میر شاہ نواز بھٹو کی قبروں پر پھول رکھے، بیگم نصرت بھٹو اور بیگم امیر بھٹو کی قبروں پر بھی حاضری۔ کراچی کورنگی کریک میں لگی آگ کو 1 ہفتے سے زائد گزر گیا۔ چیف فائر افسر نے بتایا آگ کی شدت اور زیر زمین سے نکلنے والے پانی میں کمی آئی ہے۔ آگ کی نوعیت سے لگ رہا ہے کہ زیر زمین بڑا ذخیرہ نہیں۔ آگ پر قابو پایا جا سکتا ہے لیکن اس سے گیس پھیل سکتی ہے۔ عموماً ایسی آگ کو 1 ماہ تک جلنے دیا جاتا ہے۔ لیے گئے نمونوں پر متعلقہ ادارے تحقیق کر رہے ہیں۔ عید کی چھٹیوں کے باعث رپورٹ آنے میں دیر ہوئی، پیر تک رپورٹ موصول ہونے کی توقع ہے۔ کراچی میں شہید ریسکیو اہلکار بلال احمد کی تدفین، نماز جنازہ میں ڈی جی ریسکیو 1122 سمیت اہلکاروں کی شرکت۔ شہید اہلکار بلال گزشتہ روز پاس آؤٹ ہوا تھا، چھٹی ہونے کے باوجود آگ بجھانے کے لیے ساتھیوں کی مدد کرنے احسن آباد پہنچا۔ ڈی جی ریسکیو عابد شیخ نے بتایا بلال انتہائی محنتی اور ہونہار فائر فائٹر تھا۔ کراچی میں ہوٹل میں لوٹ مار کرنے والے 2 ڈاکو پولیس اہلکار کی فائرنگ سے ہلاک، واقعہ غازی گوٹ اسکیم 33 میں پیش آیا۔ پولیس کے مطابق ملزمان لوٹ مار کر رہے تھے، پولیس کے اہلکار نے فائرنگ کر دی، ہلاک ملزمان سے 2 پستول اور موٹر سائیکل برآمد۔ کراچی میں خاتون نے ٹریلر ڈرائیور پر گولیاں چلا دی، عیسیٰ نگری کے قریب ٹریلر اور گاڑی میں ٹکر ہوئی، ڈرائیور نے ٹریلر آگے نکالتے ہوئے گاڑی کو سائیڈ مار دی، علیشہ نے گاڑی سے اتر کر ہوائی فائرنگ شروع کر دی، ڈرائیور ٹریلر سے اتر کر بھاگا، پولیس کے پیچھے چھپ گیا، پولیس دونوں کو پکڑ کر تھانے لے گئی، دونوں ایک ہی FIR میں نامزد، پولیس کا کہنا ہے دونوں لاپرواہی سے گاڑی چلا رہے تھے۔ نواب شاہ میں کاروکاری کے الزام میں 2 خواتین سمیت 3 افراد قتل، پولیس کے مطابق شوہر نے بیوی، بہن اور ایک نوجوان کو فائرنگ کر کے قتل کیا، واقعے کی اطلاع ملنے پر پولیس جائے وقوع پر پہنچ گئی، قتل کرنے کے بعد ملزم عمر چانڈیو فرار ہو گیا۔ جیکب آباد میں کزن کو بچاتے ہوئے 2 لڑکے نالے میں ڈوب کر جاں بحق، 6 سال کا رحیم بخش گھر کے باہر کھیلتے نالے میں گر گیا تھا، 2 کزن رحیم کو بچانے نالے میں کودے، اپنی جان گنوا بیٹھے، رحیم بخش کی حالت تشویشناک ہے۔ پاکستان میں معدنی انقلاب کا آغاز، پاکستان منرلز انویسٹمنٹ فورم 2025، ریکوڈیک اور معدنی ترقی کا نیا باب،
بلوچستان سے خیبر پختونخوا تک پھیلا ہوا ٹیتیان میٹالوجینک بیلٹ سونا، تانبا، لوہا، قیمتی پتھر اور دیگر نایاب معدنیات سے مالا مال۔ پاکستان منرلز انویسٹمنٹ فورم کے ذریعے وسائل سے مالا مال علاقوں میں ترقی اور روزگار کی نئی راہیں کھل گئی۔ نیشنل منرل ہارمونائزیشن فریم ورک 2025 کے ذریعے سرمایہ کاری دوست ماحول کی بنیاد رکھی گئی۔ ریکارڈ ایک صرف ایک کام نہیں، پاکستان کے معدنی خواب کی تعبیر ہے۔ مائننگ سیکٹر میں مقامی افراد کو تربیت اور روزگار کے مواقع۔ پاکستانی نوجوان ارجنٹینا اور زیمبیا میں مائننگ کی جدید تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ غیر قانونی مقیم افغان باشندوں کی ملک بدری، پنجاب سے نکالے گئے 260 افغان باشندوں کو طورخم بارڈر سے ڈیپورٹ کیا جائے گا۔ پشاور میں غیر قانونی مقیم افغان باشندوں کی میپنگ، پولیس کا کہنا ہے کہ میپنگ سے پتہ لگایا جائے گا کس جگہ کتنے غیر قانونی افغان باشندے موجود ہیں۔ پی این ایس اسلط کی صومالیہ کے مشرقی ساحل پر بحیرہ عرب میں کاؤنٹر پائریسی پیٹرولنگ۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے پیٹرولنگ کا انعقاد پاک بحریہ کی زیر قیادت کمبائنڈ ٹاسک فورس 151 کی معاونت میں کیا گیا۔ مقصد بحری قضائی، مسلح ڈکیتی اور دیگر غیر قانونی سرگرمیوں کو روکنا ہے۔ پاکستان 4 سال کے لیے اقوام متحدہ کے کمیشن برائے منشیات کا رکن منتخب۔ پاکستان کا انتخاب اقوام متحدہ کی اقتصادی اور سماجی کونسل کے الیکشن میں کیا گیا۔ پاکستان کو 2026 سے 2029 تک کمیشن برائے منشیات کا ممبر منتخب کیا گیا۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے پاکستان اقوام متحدہ کی اقتصادی اور سماجی کونسل کی زبردست حمایت پر شکر گزار ہے۔ کمیشن برائے منشیات کا رکن منتخب ہونا پاکستان پر اعتماد اور بھروسے کا اظہار ہے۔ پاکستان عالمی انسداد منشیات کی کوششوں، کثیر الجہتی مباحثوں میں مؤثر کردار کے لیے تیار ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو براہ راست مذاکرات کی پیشکش کر دی۔ صحافیوں سے گفتگو میں کہا بہتر یہی ہوگا کہ ایران سے براہ راست بات چیت ہو۔ یہ تیز ترین عمل اور فریق کو سمجھنے کا زیادہ بہتر موقع ہے۔ امید ہے ایران براہ راست بات چیت پر آمادہ ہو جائے گا۔ امریکی اسٹاک مارکیٹس کا ٹرمپ ٹیرف سے برا حال، 2 روز میں سرمایہ کاروں کے $6.5 کھرب سے زائد ڈوب گئے۔ ٹیرف میں کمی کے لیے ویتنام، بھارت اور اسرائیل کے رابطے۔ امریکی میڈیا کے مطابق ڈیڈ لائن سے پہلے تجارتی معاہدوں پر بات کر کے ٹیرف کم کیا جا سکتا ہے۔ امریکی صدر کہتے ہیں جوابی ٹیرف عائد کر کے چین نے غلط قدم اٹھایا۔ چین گھبرا گیا ہے۔ یہی ایک ایسی چیز ہے جو وہ برداشت نہیں کر سکتا۔ امریکی سینیٹر چک شومر کی ٹرمپ پر کڑی تنقید، فیصلے کو احمقانہ قرار دیا۔ کہا مہنگائی کم کرنے کے بجائے محصولات میں اضافہ کر دیا۔ افراط زر بدترین سطح پر پہنچ جائے گی۔ چین کی وزارت خارجہ کا کہنا ہے دنیا بھر کی مارکیٹس نے ٹرمپ کا ٹیرف مسترد کر دیا ہے۔ مائیکروسافٹ اسرائیلی فوج کو یہ ہتھیار فراہم کر رہا ہے۔ تقریب کے دوران مائیکروسافٹ کی ملازمہ ابتحال کا احتجاج، کہا مائیکروسافٹ فلسطینیوں کی نسل کشی کو تقویت دے رہا ہے، آپ سب کے ہاتھ خون سے رنگے ہیں۔ ابتحال کے ساتھ وانیا اگروال نے بھی تقریب میں احتجاج کیا۔ اس وقت بل گیٹس بھی وہاں موجود تھے۔ دونوں لڑکیوں کو تقریب سے نکال دیا گیا۔ کراچی میں پہلی عالمی انڈر 23 اسکواش چیمپئن شپ کا میلہ سج کے افتتاحی تقریب میں اسکواش لیجنڈ جہانگیر خان، قمر زمان اور گوگی علاؤالدین نے شرکت کی۔ ڈی اے کریک کلب میں 32 ملکوں کے مرد اور خواتین کھلاڑی بھی شریک ہوئے۔ ایئر مارشل کاظم حماد تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ چیمپئن شپ کا آغاز آج سے ہوگا۔ ایونٹ میں $60,000 انعامی رقم تقسیم کی جائے گی۔ ماؤنٹ مونگانوئی کا میدان تاریکی میں ڈوب گیا۔ آخری ون ڈے میں اوور کے دوران گراؤنڈ کی فلڈ لائٹس اچانک بند ہو گئی۔ جیکب ڈیفی کی بالنگ کے دوران بیٹر طیب طاہر نے خود کو بچایا۔ کرکٹ فینس کے لیے خوشخبری، پاکستان سپر لیگ سیزن 10 میں پہلی بار مکمل اردو کامنٹری ہوگی۔ پی سی بی کا کہنا ہے شائقین قومی زبان میں ایکشن اور جوش و خروش سے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ اردو اور انگریزی دونوں کے لیے کامنٹری پینلز کا اعلان جلد کیا جائے گا۔
मेगा इवेंट्स का मेला 11 अप्रैल से 18 मई तक रावलपिंडी, कराची, मुल्तान और लाहौर में सजेगा। ऑस्ट्रेलिया में ऑपोजिशन लीडर का रग्बी बॉल को किक मारना कैमरामैन को भारी पड़ गया। इंतखाबी मुहिम के दौरान ऐसी किक मारी कि गेंद सीधी कैमरामैन के माथे पर लगी। जख्मी कैमरामैन से ऑपोजिशन लीडर ने माफी मांगी।